बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज 2026 के लिए जो है गवर्नमेंट ने कवानीन ने एक ज़ाब्ता है वो जारी कर दिया है जिसमें जो है वो तमाम हुज्जाज कराम के लिए कानून की पाबंदी करना लाजमी है और तमाम सऊदी कवानीन और तमाम पाकिस्तानी कवानीन की पाबंदी करते हुए तमाम हुज्जाज कराम जो हैं वो अपने सफ़र का आगाज़ करेंगे और सऊदीया में आते हुए कोई भी ममनुआ चीज़ जो है वो अपने साथ हुज्जाज कराम नहीं लेकर जाएँ, क्योंकि जो ममनुआ अशिया है उस पर सऊदीया में सज़ा और जुर्माने हैं और नशा आवर अशिया पर तो बहुत सख्त सज़ाएँ हैं। इसके अलावा हज की फ़्लाइट शेड्यूल में तब्दीली के हवाले से जो है वो पहले मिनिस्ट्री की तरफ से कहा जा रहा था कि हुज्जाज कराम अपने फ़्लाइट शेड्यूल में तब्दीली करवा सकते हैं, यानी कि अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उसको तरतीब दे सकते हैं कि वो शुरू की फ़्लाइट्स में जाना चाहते हैं, आखिर की फ़्लाइट्स में या फिर मिड में। लेकिन अब मिनिस्ट्री का कहना यह है कि इसमें तब्दीली मुमकिन नहीं है और जो मिनिस्ट्री ने फ़्लाइट शेड्यूल तरतीब दिया है तमाम हुज्जाज कराम को जो है वो मिनिस्ट्री के तरतीब करदा शेड्यूल के मुताबिक ही सफ़र करना होगा। और मिना में क़याम के दौरान, यानी कि मिना में जो 5 दिन हज के जो मशाइर के 5 दिन होते हैं उसमें से मिना में क़याम के दौरान हुज्जाज कराम को मौसम की सख्ती की वजह से अपने ख़ैमों में ही क़याम करने के हिदायत दी गई हैं, क्योंकि गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा होगी हज के दिनों में। इसलिए हुज्जाज कराम को ये कहा गया है कि वो ख़ैमों से बाहर ना जाएं और इंतहाई ज़रूरत के तहत ही ख़ैमों से बाहर निकलेंगे हुज्जाज कराम। उन्हें ख़ैमों से बाहर आने की इजाज़त नहीं होगी ताकि वहाँ पर जो है एसी वगैरह और कूलिंग का जो इंतज़ाम है उसकी वजह से हुज्जाज कराम की सेहत भी बहाल रहे। और जो हुज्जाज कराम रमी जमरात के लिए जाते हैं, यानी कि शैतान को कंकरियाँ मारने का जो अमल है उसके भी औकात मुकर्रर कर दिए जाएंगे हर हुज्जाज कराम के लिए। हर हाजी को जो है वो अपने मुकर्ररा वक्त के मुताबिक ही ख़ैमे से निकलने की इजाज़त होगी और वो मुकर्ररा औकात में ही रमी के लिए जा सकेगा शैतान को कंकरियाँ मारने के लिए, क्योंकि हुज्जाज कराम का बहुत ज़्यादा रश होता है और बहुत से हादसे पेश आ जाते हैं। इसलिए इन हादसात से बचने के लिए जो है वो ये कदम उठाया गया है और हज 2025 में भी जो है वो हुज्जाज कराम को औकात बता दिया गया था कि किस वक्त जो है वो उन्होंने रमी के लिए जाना है। इसके अलावा हज के दौरान जो है वो मक्का के दाखिली और ख़ारजी जो रास्ते हैं उन पर पाबंदी लगा दी जाती है, तो जो उसके बाद जो है वो हज के दिनों में किसी को भी मक्का में दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी जाती है। इसलिए मक्का से बाहर जाने से गुरेज करें। जो हज के करीब दिन होंगे, जो आपकी रिहाइशगाहें हैं हुज्जाज कराम की, वहीं पर ही क़याम करें। और सऊदी अरब में भीख मांगना तो जुर्म है ही, लेकिन इसके साथ साथ जो भीख देने वाला है उस पर भी जो है उस कानूनन पाबंदी है और इस चीज़ से आप लोगों ने गुरेज करना है हुज्जाज कराम ने, ताकि किसी भी किस्म की जो परेशानी है उससे आप बच सकें। और इसके अलावा आपको ये बताते चलें कि सऊदी अरब में न सिर्फ ये कि गाड़ियों के लिए कवानीन की पाबंदी करना लाजमी है, बल्कि जो पैदल चलने वाले अफराद हैं उनके लिए भी कवानीन की पाबंदी करना लाजमी है। तो लिहाजा जो हुज्जाज कराम जब पैदल रोड वगैरह क्रॉस कर रहे हों तो उस वक्त वो भी कानून को जो है वो अपनी उसके मुताबिक अमल करें। हुज्जाज कराम को जो रिहाइशगाहें जो प्रोवाइड की जाएंगी अज़ीज़िया में या मक्का में जहाँ पर भी, तो वो अपनी रिहाइशगाहों में ही क़याम करें। और बाज़ औक़ात कुछ हुज्जाज जो होते हैं वो अपने दोस्त अहबाब या जो कोई भी उनसे मिलने आ रहा होता है उनको अपने कमरों में ठहरा लेते हैं, तो इस चीज़ पर भी सख्ती से जो है वो नोटिस लिया जाएगा जब चेकिंग के दौरान अगर जो है वो कोई रिश्तेदार या कोई दोस्त जो है वो हुज्जाज कराम की रिहाइशगाहों में ठहरा हुआ मिला। इसके अलावा हज 2026 में वीडियोज़ और तस्वीर बनाने पर पाबंदी आयद कर दी गई है, यानी कि हुज्जाज कराम जो हैं वो अपनी इबादत पर तवज्जो दें और फोकस कर सकें और सिर्फ वीडियोज़ और तस्वीर बनाने में अपना वक्त ज़ाया ना करें। इसके अलावा हज के दिनों में चूँकि हुज्जाज कराम का बहुत ज़्यादा रश होता है और वैसे भी आम दिनों में भी जो है वो मताफ़ में माशाल्लाह बहुत रश होता है, तो हजर अस्वद को बोसा देने की ख्वाहिश वैसे तो हर हाजी की होती है, लेकिन हुज्जाज कराम दूसरों को तकलीफ़ देकर या ख़ुद को जो तकलीफ़ देकर धक्कम पेल से परहेज़ करके जो है वो इससे बच सकते हैं। अगर उन्हें मौका मिले आसानी से हजर अस्वद को बोसा देने का हुज्जाज कराम को, तो वो ये अमल कर सकते हैं, वरना हजर अस्वद को बोसा देना जो है वो हज का हिस्सा नहीं है। इसके अलावा नज़्म ज़ब्त और सब्र व तहम्मुल का दामन हाथ से नहीं छोड़ना है। हुज्जाज कराम ने जो सबसे मेन पॉइंट है हज के दौरान वो यही है कि सब्र और बर्दाश्त और तहम्मुल, इन 3 चीज़ों का जो साथ है वो हुज्जाज कराम अगर नहीं छोड़ेंगे तो उनके अपने भी हज में आसानी होगी और दूसरे हुज्जाज कराम के लिए भी वो कोई मुश्किलात का जो है वो बाइस नहीं बनेंगे। इसके अलावा खाने पीने के जो है वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तरफ से हज पैकेज के अंदर शामिल होता है, तो
جو بلا وجہ بہت زیادہ کھانا لینے سے حجاج کرام گریز کریں، کھانے کو ضائع کرنے سے گریز کریں، کیونکہ انہیں جو سہولیات فراہم کی گئی ہیں ان کو ضرورتاً استعمال کریں، ان کا ضیاع نہ کریں تاکہ دوسروں کی بھی حق تلفی نہ ہو۔ اس کے علاوہ جو حجاج کرام کو شناختی کارڈز دیے جائیں گے گلے میں پہننے کے لیے اور ہاتھ پہ پہننے کے لیے جو بینڈ یا کڑے وغیرہ ہوتے ہیں، جو بھی آئیڈینٹیفیکیشن ہے، اس کو ہر وقت حجاج کرام اپنے ساتھ رکھیں تاکہ اپنی جگہ سے کہیں بھی گم ہو جانے کی صورت میں، مس پلیس ہو جانے کی صورت میں جو ہے وہ اپنی جگہ پر پہنچ سکیں۔ اس کے علاوہ وہاں پر رہائش کے دوران آپ کے ساتھ جو بھی ساتھی ہوں، جو آپ کے گروپ ممبرز ہوں، ان کے کانٹیکٹ نمبرز بھی اپنے ہمراہ ضرور رکھیں، کیونکہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے تو یہ کبھی امکان ہوتا ہے کہ بہت سے فیملی ممبرز بھی جو ہے وہ کچھ دیر کے لیے ایک دوسرے سے جو ہے وہ علیحدہ ہو جاتے ہیں، یا گروپ ممبر بھی۔ تو آپ لوگوں کے پاس اگر کانٹیکٹ نمبر جو ہے وہ ایک دوسرے کا سیو کیا ہوا ہوگا تو اس میں بھی بہت زیادہ آسانی رہے گی۔ اس کے علاوہ لڑائی جھگڑے سے، بحث مباحثے سے بچنا ہے، کیونکہ حج کے دوران جو ہے وہ ویسے بھی اسلام میں منع ہے لڑائی جھگڑا، لیکن حج کے دوران خاص طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ جو ہے وہ کسی کی ایذا کا باعث نہ بنے۔ اور حج ٹریننگز جو ہوتی ہیں، جو حاجی کیمپس میں ہوتی ہیں، مختلف مساجد میں ہوتی ہیں، مختلف کمیونٹیز اس کا انتظام کرتی ہیں، تو ان حج ٹریننگز کو ضرور حاصل کر کے جائیں، حج کو سیکھ کر جائیں، تاکہ آپ اتنا لمبا جو سفر کر رہے ہیں، اتنا زیادہ آپ پیسہ لگا رہے ہیں، تو آپ جس عبادت کے لیے، جس مقصد کے لیے جا رہے ہیں اس کو صحیح طریقے سے ادا کر سکیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ حج ٹریننگز جو ہیں وہ جہاں سے بھی آپ کو موقع مل رہا ہو اس کو ضرور حاصل کریں، اور تاکہ آپ کو وہاں کے قوانین کا بھی، سعودی قوانین کا، انتظامی امور کا بھی پتہ چلے، اور حج کے جو مین ارکان ہیں، جو عبادت ہے، اس کا بھی طریقہ کار یہاں سے ہی، پاکستان سے ہی سیکھ کر جائیں، یا جو بھی دوسرے ممالک سے لوگ آ رہے ہیں وہ اپنے جو ہے وہ حج پر جاتے ہوئے حج کو سیکھ کر جائیں، تاکہ جو ہے وہ غلطی کا احتمال نہ رہے، کیونکہ کچھ جو وہاں پر غلطیاں ہیں ان کے لیے جو ہے پھر حجاج کرام پر دم واجب ہو جاتا ہے، اور ایک جو دم واجب ہوتا ہے اس کے لیے حرم کی حدود میں ہی ایک جو ہے وہ قربانی کرنی پڑتی ہے۔ تو اس سے بھی بچیں اور حج کو سیکھ کر جائیں، اور مقصد یہ ہونا چاہیے کہ حج جو ہے وہ ہماری زندگی میں تبدیلی لانے کا باعث بنے، کیونکہ حج مبرور کا بدلہ تو اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے کہ جنت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ہم جب حجاج کرام وہاں سے حج کر کے واپس لوٹیں تو ہمارے جو نامہ اعمال ہوں وہ اچھی چیزوں سے بھرے ہوئے ہوں، کیونکہ جو پچھلے تمام گناہ ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے جو ہے وہ مٹ جاتے ہیں ہماری زندگیوں سے حجاج کرام کی۔ اس کے علاوہ خواتین جو ہیں وہ خاص طور پر اپنے ڈریس کوڈ کا خیال رکھیں، اور وہاں پر جو ہے وہ اپنے رہائش گاہوں سے باہر نکلتے ہوئے، اپنے کمروں سے باہر نکلتے ہوئے ہمیشہ عبایا پہنیں، اور اپنے جسم کو کور کر کے رکھیں، اور باقی بھی جو ہے ڈریسنگ کا خیال رکھیں۔ مرد حضرات بھی اس چیز کا خیال رکھیں کہ آپ کے جو لباس ہے وہ آپ کی شخصیت کا آئینہ دار ہوتا ہے، اور خواتین کے لیے جو عبائے کی جو پابندی بھی لگائی جاتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اور ویسے بھی خواتین کے فائدے کے لیے ہی ہے، کیونکہ خواتین کو ہر جگہ اٹھنا بیٹھنا ہے، وہ ہر وقت عبایا پہن کے رکھنا ہے 5 دن، اور مطلب یہ کہ ان کی اپنی جو ذاتی طور پر جو ہے وہ ان کو ایک تو پروٹیکشن بھی پرووائڈ کر رہا ہے عبایا، اور دوسرا یہ کہ ان کے اٹھنے بیٹھنے میں اور ہر چیز میں جو ہے وہ سہولت پرووائڈ کرتا ہے، تاکہ آپ آرام سے جو ہے وہ، کیونکہ آپ کو حج کے ارکان ادا کرنے کے لیے بہت زیادہ چلنا بھی ہے، اور بہت سے ارکان ادا کرنے ہیں، اور گرمی کا بھی موسم ہے، پسینہ بھی آتا ہے، تو کپڑے جو ہیں وہ آپ کا جو مطلب لباس ہے وہ اس طرح کا ہو کہ آپ کا جسم کورڈ ہو، اور تاکہ جو ہے وہ آپ کے جو لباس کی پابندیاں ہیں وہ پوری ہو سکیں۔ اس کے علاوہ اور بھی مختلف انفارمیٹیو جو ویڈیوز ہیں وہ ہم اپنے چینل پر شیئر کرتے رہتے ہیں، حج سے متعلق، عمرہ سے متعلق بھی ویڈیوز ضرور دیکھیں، کیونکہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش وغیرہ یہاں سے جانے والے زیادہ تر حجاج کرام جو ہیں وہ پہلے عمرہ کا ہی احرام باندھتے ہیں، یعنی کہ عمرہ تو میقات کی جو حدود ہے اس میں داخل ہونے والے ہر فرد کو ادا کرنا ہوتا ہے، تو اس کے سیکھ کر جائیں، اس پر عمل کریں، اور اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو ہم سے کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیں۔